अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जी हम बनाएंगे चिकन वाइट कढ़ाई विद मिल्क, दूध के साथ। ठीक है, तो आप चैनल को जल्दी जल्दी जाके सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें फ्रेंड एंड फैमिली के साथ, और कमेंट में बताएं, और वीडियो को एंड तक ज़रूर देखा करें। चले जी, बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। चले जी, शुरू करते हैं। चिकन वाइट कढ़ाई विदाउट ऑनियन, विदाउट टमाटर, मतलब टमाटर प्याज के बगैर। ठीक है, ये है जी आधा किलो चिकन है तकरीबन। तो इसको अब ऑयल डाल लिया हुआ है कढ़ाई में, इसको ऑयल में डाल देते हैं। ठीक है, इसको जो है 2 से 3 मिनट जो है ना वो ढक के ना थोड़ा सा इसको पकाएंगे, ताकि इसका पानी जो है ना वो निकले अंदर से मुर्गी का। ये जी कलर चेंज हो गया, देखें गोल्डन गोल्डन सा शेड आना शुरू हो गया मुर्गी पे। अब जो है ना लहसुन अदरक डालेंगे इसमें, बस और कुछ नहीं हमने डालना। लहसुन जो है वो 2 कलियां डालनी है, और थोड़ा सा अदरक लेना है आपने, बिल्कुल थोड़ा सा, और इसको अच्छी तरह भूनना है। फिर ये देखो माशाल्लाह, यहाँ पे भी थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे। अब नमक ऐड करने के बाद जो है इसको हिला के तो दोबारा से इसको ढक्कन दे देंगे ऊपर। बड़ी ज़बरदस्त रेसिपी है, यूनिक किस्म की। ये देखें अभी गोश्त जो है ना कच्चा कच्चा अंदर से, इसको पकाएंगे, फिर उसमें दूसरी चीज़ें ऐड करेंगे। ये देखें जी अदरक लहसुन का भी जो है वो कलर चेंज हो गया है, और अदरक तो लहसुन जो है वो नीचे लगना भी शुरू हो जाता है। तो अब इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, आधे गिलास से भी कम। ठीक है, ये थोड़ा सा पानी ऐड करके इसको मुर्गी को अच्छी तरह गलाएंगे अब हम। ठीक है, चम्मच इसमें इसको हिला के अच्छी तरह ऊपर ढक्कन रख देंगे। ढक्कन दे के इसको कोई 2-3 मिनट जो है ना हम पकाएंगे अब, ताकि गोश्त जो है ना चिकन वो गल जाए अच्छी तरह। चिकन गल गया जी, अब इसमें ना जो है दूध ऐड कर देंगे, मिल्क दूध जो है वो ऐड कर देंगे इसमें, और दूध में पकाएंगे इसको। माशाल्लाह जी, दूध में जो है वो चिकन हमारा पकना शुरू हो गया है। अब मसाले डाल देंगे। दालचीनी 2 लौंग के टुकड़े, ज़ीरा आधा चम्मच, काली मिर्च आधा चम्मच, टेबल स्पून जो है, टी स्पून नहीं टेबल स्पून आपने डालने आधा आधा चम्मच, गरम मसाला थोड़ा सा जायके के लिए, वाइट पेपर ये आपने ज़रा थोड़ी ज़्यादा डालनी है, क्योंकि रेड और वो दूसरी मिर्चें नहीं ना डालनी इसमें। एक चम्मच, 1 टेबल स्पून इसका डाल लें आधा किलो चिकन में, 500 ग्राम, और नमक डाल लें। नमक हमने पहले भी डाला था, तो अभी 1.5 चम्मच जो है ना हम इसमें ऐड करेंगे। वो 1.5 चम्मच नमक डाल दिया। अब इसको बगैर ढके हुए अच्छी तरह आपने पकाना है, क्योंकि इसने अभी एक और चीज़ इसमें ऐड करनी है, वो उसमें भी इसने पकना है। देखिए माशाल्लाह कैसी प्यारी लुक आ रही है चिकन की। हथ वेखो इंज लगता फूक भरी है विच। शुक्र अल्लाह का बाट है। देखिए जी माशाल्लाह चिकन वाइट कढ़ाई विद मिल्क कितने मज़े की बन रही है। ठीक है, ये देखिए
جو ہم نے اس میں دودھ ڈالا تھا نا وہ ابھی جو ہے وہ ٹھیک ہو چکا ہے پک پک کے. ایسے آپ نے ہلاتے رہنا ہے اس کو. تھوڑی سی آنچ تیز پہ پکانا ہے, بالکل سلو آنچ پہ نہیں اس کو پکانا ہے. دیکھیں ہے نا ریسٹورنٹ والا پورا اسٹائل. ہوں بٹنی میں ساری کھا رہے ہیں. جی مغل تو کہیں نہیں ہے بس. یہ دیکھیں اب جو ہے آئل چھوڑنا شروع کر دیا اس نے. یہ ہوتا ہے تیز آنچ کا کمال, تیز آنچ کا. اب جی اس میں دہی ایڈ کر دیں گے, یوگرٹ 5 چمچ آپ نے بڑے جو ہے وہ ڈالنے ہیں. ڈال کے اس کو بھی اچھی طرح جو ہے نا وہ ہلا لیں گے. اس کو زیادہ دیر نہیں تو سیک لگوانا, کیونکہ یہ پھر نا وہ دانے دار سی ہو جاتا ہے سارا کچھ. یہ دیکھیں آپ لک دیکھیں کڑھائی کی, باقی باتیں چھوڑے آپ. لک کیسی نکل رہی ہے. دیکھو ہاتھ کتنے کتنے موٹے ہیں. ماشاءاللہ کڑھائی بس ریڈی ہونے والی ہے. وہ 1 منٹ کی بات ہے. اورگینو ڈالیں تھوڑے سے اب اس میں, ذرا اچھے لگتے ہیں. دیکھیں جی ڈھکن دے دیا اس کے اوپر. اب اس کو تھوڑی دیر جو ہے نا پکنے دیں گے. یہ بھاپ جب بنے گی, سٹیم بنے گی اندر, تو یہ چکن کا جو پانی ہے اور بلڈ ہے جو وہ باہر آ جائے گا. چکن اچھی طرح سے گل جائے گا ہمارا. ماشاءاللہ جی چکن کڑھائی اپنی جو ہے وہ ریڈی ہو چکی ہے. دیکھیں وائٹ چکن کڑھائی ود ملک, دودھ میں پکی ہوئی. اور یہ دیکھیں آئل شائل چھوڑ گیا سارا. اب اس میں جو ہے نا اس کو ڈش آؤٹ کرتے ہیں اور اس کی تھوڑی سی ڈریسنگ کرتے ہیں, تاکہ آپ لوگوں کو مزہ آئے. جب مہمان آئیں آپ بھی ایسے ڈریسنگ کر کے تو ان کے سامنے رکھیے گا, انشاءاللہ بہت مزہ آئے گا. پوری ہم ایک پورا مینیو بھی بنائیں گے, دعوت مینیو. وہ پر ویڈیو 30 سے 40 منٹ کی ہوگی, اور وہ آپ نے پوری دیکھنی ہے اور پورا سپورٹ کرنا ہے اس ویڈیو کو. ماشاءاللہ جی کڑھائی پک کے اپنی ریڈی ہے. اب اس کو ڈش آؤٹ کر لیتے ہیں. یہ دیکھیں ماشاءاللہ جی, یہ دیکھیں ریڈی ہو گیا. تھوڑا سا دھنیا ڈالا ہے, تھوڑی سی سبز مرچ ڈالیں گے ایسے کاٹ کے لمبی لمبی, ٹھیک ہے. ساتھ رکھیں گے کھیرے, پیاز. اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے, سلامت رکھے. اور بہت مزے کی بنتی ہے. اور بہت مزے کی بنتی ہے. ویڈیو کو پورا دیکھا کرے, آپ کی مہربانی ہے. ہم فردوس فوڈ سیکرٹ کے ساتھ اپنی دعاؤں میں ہمیں ضرور یاد رکھیے گا. ہمارے چینل کو سپورٹ کریں. اجازت دیں. اللہ حافظ.